अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और रमज़ान आपका अच्छा गुज़र रहा है। आज मैं बात करूँगा दमिश्क की। दमिश्क जो है वो दुनिया के क़दीम तरीन शहरों में इसका शुमार होता है और ये दुनिया के सबसे पुराने मुसलसल आबाद रहने वाले शहरों में से एक शहर है। तो मैं बात करूँगा दमिश्क की सन 661 में। सन 661 में मुआविया जो है वो खलीफा हैं इस्लाम के। खुलफा राशिदून के बाद पहले खलीफा उमैयद खिलाफत के मुआविया थे और 661 में दारुल खिलाफा जो है वो दमिश्क है। अम, मक्का अभी भी इस्लाम का सबसे मुक़द्दस शहर माना जाता है, लेकिन खलीफा जहाँ बैठता है वो दमिश्क का इलाका है। खलीफा के पास उस वक़्त सबसे ज़्यादा ताकत होती थी। अरबी रवायात के मुताबिक क्योंकि अभी तक जो है खिलाफत काफ़ी सारी वो अरब के इलाके में ही थी और अरब रवायात के मुताबिक कबीले थे वो आपस में मशवरा लेने का के आदी थे, एक-दूसरे की बात सुनते थे, गुफ्त-ओ-शनीद होती थी, तिजारत होती थी आपस में। तो ये रवायात अभी भी जारी थे, लेकिन ताकत जो फ़ैसला होता था, वो खलीफ़ा का होता था, वो फ़ैसला उसका हतमी फ़ैसला होता था। तो उस वक़्त जो अब उस वक़्त के खुलफ़ा जो थे, उन्होंने सोचा कि हम अपनी ताकत का इज़हार करें। ताकत का इज़हार करने का एक तरीका उस वक़्त आम पूरी दुनिया में ये था कि जो भी लीडर थे बड़े-बड़े मशहूर, वो बहुत बड़ी-बड़ी इमारतें खड़ी करते थे। तो उस वक़्त मुआविया के ज़माने से ही ये सोच चल पड़ी कि हम दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद बनाएँगे। तो फिर कई साल इसको लगे इस मस्जिद को बनाने में। दमिश्क में कई जगहें थी जहाँ ये बनाई जा सकती थी, लेकिन एक जगह दमिश्क में मुक़द्दस थी, वहाँ एक चर्च था, काफ़ी पुराना चर्च 100 डेढ़ 100 साल से ज़्यादा पुराना ये चर्च था। यहाँ पर क्रिश्चियन लोग जाके इबादत करते थे, लेकिन इस चर्च की 1-2 ख़ुसूसियात हैं। पहली ख़ुसूसियत इस चीज़ की ये थी इस चर्च की कि यहाँ पर जॉन द बैप्टिस्ट जो है क्रिश्चियन में इनका एक बहुत आला दर्जा है क्योंकि इन्होंने हज़रत ईसा को बैप्टाइज़ किया था क्रिश्चियन रिलिजन के मुताबिक बैप्टाइज़ किया था। बैप्टाइज़ होता है कैथोलिक क्रिश्चियन की जो शाख है, इसमें जब भी एक इंसान क्रिश्चियन होने का इकरार करता है, तो उसको चर्च में ले जाते हैं या दरिया में ले जाते हैं और 1 सेकंड के लिए उसके सर को पानी में डुबोते हैं और वो फिर इकरार करता है हज़रत ईसा का और क्रिश्चियन होने का। तो जॉन द बैप्टिस्ट ने जीसस क्राइस्ट को बैप्टाइज़ किया था। तो ये बहुत इनका आला दर्जा था। ये इस जगह पे इस चर्च में दफ़नाए हुए थे। तो ये इस वज़ह से काफ़ी मुक़द्दस जगह थी। दूसरी ख़ुसूसियत इस चर्च की ये थी कि जब से खिलाफ़त यहाँ दमिश्क में आई तो मुसलमानों की कोई मस्जिद नहीं थी। और ये चर्च काफ़ी बड़ा था, तो मुसलमान यहाँ जाके नमाज़ पढ़ते थे। इस चीज़ का ज़िक्र मैं इसलिए कर रहा हूँ कि आजकल के ज़माने में हम जो है एक-दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं काफ़ी जल्दी और कहते हैं कि हम बेहतर हैं, ये मज़हब है, ये हमसे कमतर है और हम लोगों को एक बराबरी के साथ नहीं देखते। यहाँ वेस्टर्न ममालिक में बराबरी का और एक-दूसरे को शुमाल करने का मुख्तलिफ फ़ैसले करने से पहले काफ़ी एक मुहिम चली हुई है, डाइवर्सिटी, इक्विटी एंड इंक्लूजन इसको कहते हैं, कि भई लोगों को हर किस्म के लोगों को आपको शामिल करना चाहिए, किसी को जो है वो किनारे पे नहीं लगाना चाहिए, हर एक को बराबरी के साथ देखना चाहिए। तो ये एक इंसानियत का तकाज़ा है। तो ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि मेरे ख़्याल से ये एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ है कि मुसलमानों के पास ताकत थी, खलीफा के पास ताकत थी, वो चाहता तो इस चर्च को बर्बाद कर देता और कहता यहाँ एक मस्जिद तामीर करो। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने उस चर्च को भी चलने दिया, इज़्ज़त दी उस ज़माने के क्रिश्चियंस को और मुसलमानों को कहा कि तुम इस चर्च में नमाज़ पढ़ोगे, लेकिन चर्च के जो सर्विस जो चर्च की होती है, वो भी चलती रहेगी। तो ये सिलसिला बहुत अरसे तक चला। ये सिलसिला सन 705 तक चला। सन 661 से लेके 705 तक
मुसलमान इस चर्च में जाके इबादत करते रहे। ना दमिश्क में और मसाजिद भी होंगी, लेकिन ये एक मेन मस्जिद का किरदार इस चर्च ने अदा किया। तो मेरे ख़्याल से आजकल के लीडर, आजकल की सोच जो है हमारी, वो इस तरह की होनी चाहिए कि हम एक-दूसरे को बराबर समझें और एक-दूसरे को इज़्ज़त दें। अच्छा, अब बात करते हैं कि ये चर्च और का क्या हुआ आगे जाके, और ये जो खुलफा जो थे उस ज़माने के, मुआविया और उसके बाद के भी, तो इन्होंने ये फ़ैसला किया कि हम एक मस्जिद बनाएँगे जो कि दुनिया की सबसे शानदार और सबसे बड़ी मस्जिद होगी, और इन्होंने फ़ैसला किया कि हम मस्जिद इस चर्च की जगह पे बनाएँगे। अब उस वक़्त का जो खलीफ़ा था अल वलीद, अब अल वलीद की भी एक ख़ास बात है। अल वलीद के वालिद जो थे अब्दुल मालिक इब्न मरवान, ये इनके वालिद थे। इन्होंने जेरूसलम में डोम ऑफ द रॉक जिसको कहते हैं, अरबी में कुब्बत अल सखरा इसको कहते हैं, वो जो सोने की तरह का जो गोल्डन रंग का जो गुंबद है मस्जिद अक्सा के पास, अ, वो जो है इनके वालिद ने, अल वलीद के वालिद ने, अब्दुल मालिक इब्ने मवान ने तामीर करवाई थी। और ये डोम ऑफ द रॉक जो है, ये क्रिश्चियंस के लिए, यहूदियों के लिए और मुसलमानों के लिए, तीनों के लिए मुक़द्दस जगह है ये बहुत ज़्यादा। अम, तो ज़ाहिर है हम मुसलमान, हमारे मज़हब में ये है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक़सा से मिराज पे गए थे, तो हमारे लिए ये भी बहुत एक अहम चीज़ है। और फिर शुरू में जब इस्लाम नाज़िल हुआ, तो मस्जिद अक़सा की तरफ नमाज़ पढ़ी जाती थी। तो ये काफ़ी मुसलमानों के लिए भी मुक़द्दस जगह है। लेकिन ये अब्दुल मालिक इब्न मरवान ने तामीर करवाई, और ये मुकम्मल नहीं हुई थी इनकी ज़िंदगी में। उनके बेटे अल वलीद जो कि खलीफा थे उमैया खिलाफत की, सन 705 से लेके सन 715 तक, इन्होंने मुकम्मल करवाई वो डोम ऑफ द रॉक को। तो ये अल वलीद के ज़माने में 705 में इन्होंने फ़ैसला किया कि ये चर्च की जगह पे मैं ये मस्जिद तामीर करवाऊँगा, और इन्होंने वो क्रिश्चियनों से खरीदी वो जगह। वो खरीदी, और उन्होंने मुआहिदा किया क्रिश्चियंस के साथ कि हम जो है आपकी, क्योंकि हमने आपकी ये चर्च जो है आपसे खरीद लिया, अब ये चर्च आपका नहीं रहेगा, मस्जिद बनेगी यहाँ पे, तो हम जो है आपके जितने भी पूरे दमिश्क में खिलाफत में जो चर्चेस हैं, पूरी खिलाफत में, वो हम उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी लेते हैं, और हम एक नई चर्च आपको तामीर करके देंगे। तो इज्जत के साथ और इंसाफ के साथ ये फैसला लिया गया। फिर तमाम खिलाफत से मुख्तलिफ लोगों को बुलाया गया कि ये किस डिज़ाइन का बनाया जाए ये मस्जिद, और उन्होंने मुख्तलिफ मशवरे लिए, मुख्तलिफ जो उस वक्त के एक्सपर्ट थे, और ये मस्जिद जो है ये तामीर हुई। इस मस्जिद का नाम है अल जामा अल उमवी, यानी कि उमैया की जामा मस्जिद है ये, और ये अभी तक है। 1300 साल से ज़्यादा ये मस्जिद है यहाँ पर खड़ी हुई। और जब ये मस्जिद तामीर हुई, तो ये हैरान-कुन इमारत थी। अभी भी ये हैरान-कुन इमारत है, मैंने सिर्फ़ तस्वीरों में देखी है ये, लेकिन काफ़ी जब आप इसको देखें तो आपको काफ़ी असर पड़ता है इस पे। एक तो ये बहुत बड़ी मस्जिद है, तो अभी भी दुनिया की बड़ी मस्जिदों में इसका शुमार होता है, और इसका जो डिज़ाइन है, वो बहुत मॉडर्न डिज़ाइन था। जो माहिरीन हैं, वो कहते हैं इसका डिज़ाइन 2 तहज़ीबों का मिलाप लगता है। एक तो तहज़ीब है कदीम रोम की, तो उसका डिज़ाइन कदीम रोम के जो बिल्डिंग्स हैं, उससे बहुत मिलता-जुलता है। ख़ास तौर पे एक बिल्डिंग बहुत मशहूर है रोम में, कदीम बिल्डिंग है ये, इसका नाम है पैंथियन। पैंथियन से कुछ-कुछ इसका डिज़ाइन मिलता है, ख़ास तौर पे इसका सहन का जो इलाका है। और दूसरा जो तहज़ीब माहिरीन कहते हैं ये जिससे ये बहुत मिलता-जुलता है, वो तहज़ीब इस वक़्त सन 705 में नहीं थी। वो थी मॉडर्न इटली की तहज़ीब, मॉडर्न रेनेसांस इटली की तहज़ीब, जो कि 14वीं सदी से लेके 17वीं सदी तक
کا ٹائم جو ہے وہ رنیسانس کا ٹائم کہلایا جاتا ہے یورپ میں، اور اس میں اٹلی کا، روم کا بہت زیادہ تعلق ہے۔ اس زمانے میں بہت زیادہ آرٹ، بلڈنگز، مجسمہ سازی اور پینٹنگز، اس کا زمانہ تھا، اور بہت مشہور مشہور بلڈنگز اور مجسمے اور پینٹنگز جو ہیں وہ اس زمانے میں بنائی گئیں، اور بہت زیادہ پیسہ تھا لوگوں کے پاس جو یہ چیزیں بنواتے تھے۔ تو یہ تو 14ویں صدی میں رنیسانس کا ٹائم آیا نا، 14ویں صدی سے لے کے 17ویں صدی میں یہ مسجد تو تعمیر ہوئی تھی سن 705 کے وقت میں شروع ہوئی تھی اس کی تعمیر۔ تو یہ 7 صدیوں بعد جو رنیسانس کی بلڈنگز ہیں اٹلی میں، وہ ان سے بھی ڈیزائن ملتا ہے اس کا۔ تو ماہرین یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ڈیزائن تھا اتنا ماڈرن اس زمانے میں اس لیے تھا کیونکہ جو اس وقت کے خلیفہ تھے الولید، انہوں نے مختلف ماہرین کو مختلف دنیا کے خطوں سے بلایا تھا، اور مختلف ڈیزائن انہوں نے اس میں استعمال کیے، اور پھر یہ ڈیزائن اس نے متاثر کیا آئندہ آنے والے آرکیٹیکٹس کو، جو کہ رنیسانس اٹلی میں جنہوں نے مختلف بلڈنگز تعمیر کی، تو وہ اس بلڈنگ سے بھی متاثر ہوئے تھے۔ اور ایک اور بلڈنگ جس سے اس کا ڈیزائن، بلکہ خاص طور پہ اس کا صحن جو ہے وہ بہت زیادہ ملتا ہے، وہ ہے سینٹ پیٹرز بسیلکا ویٹیکن میں۔ دنیا کا سب سے چھوٹا ملک ہے ویٹیکن۔ ویٹیکن جو ہے وہ اٹلی میں، روم جو کیپٹل ہے اٹلی کا، اس کے اندر ہے ایک الگ ملک، لیکن روم کے اندر ہے۔ دنیا کا سب سے چھوٹا ملک ہے ویٹیکن، اور ویٹیکن جو ہے وہاں پہ پوپ رہتا ہے، جو کیتھولک کرسچن کا جو سب سے اونچے درجے کا جو لیڈر ہے پوپ، وہ ویٹیکن میں رہتا ہے۔ ویٹیکن کی جو چرچ ہے اس کو سینٹ پیٹرز بسیلکا کہتے ہیں، اور تقریباً پورا ملک جو ہے وہ اس چرچ کے احاطے میں ہی ہے، اتنا چھوٹا وہ ملک ہے۔ تو یہ سینٹ پیٹرز بسیلکا کا جو صحن ہے، وہ کہتے ہیں یہ جو بلڈنگ امید خلافت میں مسجد امیہ جو ہے، یہ اس کا صحن سینٹ پیٹرز بسیلکا سے کافی ملتا ہے۔ اور یہ سینٹ پیٹرز بسیلکا جو ہے یہ بعد میں رنیسانس کے زمانے میں بنا تھا، اسی لیے ماہرین جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو مسجد ہے یہ اپنے زمانے سے کئی صدیوں آگے کا ڈیزائن پہ بھی بنا ہوا ہے۔ اچھا، اب دمشق کے حالات اس وقت کیا تھے؟ دمشق کے حالات، اور پھر میں اس مسجد کے بارے میں بھی تھوڑا سا اور آپ کو بتاؤں گا۔ دمشق جو تھا وہ، اب یہ 12ویں صدی میں ہم بات کریں کیونکہ دمشق جو ہے وہ قدیم شہر ہے۔ 12ویں صدی کا ایک بندے نے یہ تفصیل لکھی دمشق کے بارے میں اور اس مسجد کے بارے میں، یعنی کہ کئی صدیوں بعد بھی لوگ جو ہے دمشق سے اور اس مسجد سے متاثر ہوتے رہے۔ اس نے لکھا کہ دمشق جو ہے وہ دنیا کا سب سے زیادہ آباد شہر ہے۔ یہاں کی گلیاں جو ہیں وہ کافی تنگ ہیں، بہت سارے گھر ہیں گلیوں کے اندر، اور گھر جو ہے وہ 3 منزلہ گھر ہے۔ بازار میں کافی شور ہے، لوگ آ جا رہے ہیں، دکانوں کا شور ہے، مسالوں کی خوشبو ہے فضا میں، لوہار کی آوازیں آ رہی ہیں، حمام ہے بہت سارے، اور دمشق میں 20 کالج ہیں، 20۔ اور یہ کالج میں لا اور مذہب پڑھایا جاتا ہے۔ ایک بہت بڑا ہسپتال ہے جہاں پہ مفت علاج کیا جاتا ہے۔ ایک کرسچن چرچ ہے، اور کرسچن لوگ جو ہیں وہ آزادی سے اپنے مذہب وہ اس پر عمل کر سکتے ہیں۔ ایک کافی امیر یہودیوں کی برادری ہے جو کہ جروسلم سے مہاجرین ہیں، اور ان کی اپنی ایک یونیورسٹی ہے۔ اب یہ بات بتانا ضروری کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ یہ دمشق کا شہر جو تھا، اور یہ ایک مثال ہے باقی خلافت کی، یہاں جو ہے مختلف مذاہب کے، مختلف ملکوں کے لوگ رہتے تھے۔ آج کل کے زمانے میں بہت کئی علاقوں میں دنیا کے ایک دوسرے کے ساتھ ہم نہیں رہ پاتے، لیکن یہ مثال ہے کہ لوگ جو ہیں مختلف مذاہب سے، جنگیں بھی ہوئی ہیں اس وقت بہت ساری، لیکن لوگ جو ہیں وہ آرام سے سکون سے رہ رہے ہیں۔ یہ اسلام کا ایک نعمت ہے، اسلام نے جو دیا کہ ہم جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ انصاف کا سلوک کریں اور ایک دوسرے کی عزت کریں۔ ٹھیک ہے، تو یہ دمشق کا سین کھینچا۔ پھر اس نے مسجد کا سین کھینچا۔ مسجد کا سین اس نے یہ کھینچا کہ بہت ہی خوبصورت ہے، اور دیواروں پہ موزیکس ہیں، یعنی کہ ٹائلوں کا کام کیا ہوا ہے،
اور یہ موزیکس جو ہے ٹائلوں پہ خلافت کے مختلف مشہور شہر جو ہیں ان ٹائلوں پہ ان کا نقشہ، ٹائلوں سے ان کا نقشہ بنایا ہوا ہے. بہت اوپر ایک بہت بڑا گنبد ہے، اور گنبد کی اونچائی سے جب آپ لوگوں کو دیکھتے ہیں تو لوگ بہت چھوٹے لگتے ہیں، بچے لگتے ہیں. پھر اس نے ذکر کیا ایک واٹر کلاک، پانی سے چلنے والی گھڑی. اچھا، اب گھڑیاں جو ہیں، عام گھڑیاں اس وقت نہیں ہوتی تھیں، یہ بھی مسلمانوں نے پوری دنیا کو دی. واٹر کلاک اس زمانے میں جو گھڑیاں تھیں وہ پانی سے چلتی تھیں. یہ میں کسی اگلے قسط میں اس کی بات کروں گا. نماز پڑھنے کے لیے اور وقت دیکھنے کے لیے ان کے پاس ایک زیادہ موٹیویشن تھی کہ ہم گھڑی ایجاد کریں. یہ 12ویں صدی کی بات ہو رہی ہے، تو یہ 7ویں صدی میں نہیں تھا واٹر کلاک، لیکن بعد میں یہ آیا اور انہوں نے یہاں یہ لگایا. اور اس خاص بات یہ نہیں صرف کہ یہ واٹر کلاک تھا یہاں پہ، اور دنیا میں واٹر کلاکس عام نہیں تھے اس وقت. ایک تو یہ خاص بات کہ وہ کلاک تھا وہاں پہ. دوسری بات یہ ہے کہ یہ رات کے ٹائم ایسے چلتی تھی کہ اس میں سے روشنی نکلتی تھی. ٹھیک ہے، تو یہ ظاہر ہے بجلی کی روشنی تو نہیں ہوگی، کیونکہ بجلی جو تھی وہ اس وقت نہیں تھی، لیکن یہ جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے روشنی نکالتی تھی. اور اس کلاک کے گھڑی کے چلنے میں دو فیلکن ایک شاہین کی طرح ایک بہت ہی بڑا اور خوبصورت پرندہ ہوتا ہے. وہ فیلکن جو ہے پیتل کے بنے ہوئے فیلکن نکلتے تھے، اور ان کے پاس دو گیندیں ہوتی تھی. وہ گیندیں جو ہے وہ پھینکتی تھی، اور وہ دو پیتل کے کپ تھے، کپ میں وہ گرتے تھے، اور پھر وہ کپ جو ہے وہ پیچھے چلے جاتے تھے. تو یہ تھوڑی سی نمائش کی قسم کی گھڑی تھی، جو لوگ اس کو دیکھ کے تو حیران ہوتے تھے. تو یہ بھی ایک ٹیکنالوجی کی بات ہے جو انہوں نے مسجد کے اندر اس طرح کی چیز لگائی. اس نے یہ بھی لکھا ہے کہ اس مسجد کی سب سے خاص چیز یہ ہے کہ اس میں لگاتار پڑھائی ہو رہی ہے. لوگ جو ہیں وہ ستونوں کے گرد جو ہے، جو پڑھانے والے ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے ارد گرد لوگ جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور سیکھ رہے ہیں ایک دوسرے سے. استاد جو ہے وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہا ہے. تو یہ جو دمشق کا علاقہ جو ہے، یہ دارالخلافہ تھا، کافی مشہور علاقہ تھا، قدیم شہر تھا. اس میں مسلمانوں نے اب قبضہ کر دیا تھا، اور یہاں سے امیہ خلافت جو ہے وہ چلتی رہی سن 750 تک. اگلی قسط میں دمشق کے بارے میں ہی بات کروں گا، اور میں سیاسی حوالے سے بات کروں گا کہ سن 750 تک امیہ خلافت رہی یہاں دمشق میں. پر سیاست کے حوالے سے جو مختلف خلفاء جو رہے، ان سے کیا غلطیاں ہوئیں، کیا انہوں نے چیزیں کچھ اچھی کی، اور ان فیصلوں کی وجہ سے کس قسم کی تبدیلی آئی خلافت کے اندر. تو یہ اگلی قسط میں انشاءاللہ ہم بات کو جاری رکھتے ہیں. اچھا جی، السلام علیکم.